बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। औरतों का ये आलम था कि चीखती चिल्ला रही थीं, हमारे आदमी बेगैरत हैं। औरतों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं, हमारे आदमी हमें मुसलमानों से नहीं बचा सकते, हमारे आदमी बुज़दिल हैं, अपनी जानें बचाते फिर रहे हैं। औरतों की इस तानाज़नी ने दमिश्क के जवानों को गरमा दिया और वो तलवारें और बुर्चियां लेकर निकल आए। इस तरह रूमी फौज को सहारा मिल गया, लेकिन खालिद के दस्ते रूमियों पर हावी हो चुके थे। मुसलमान मुहासरे से तंग आए हुए थे। वो दमिश्क को फतह करने के लिए कहर और गजब से लड़ रहे थे। तकरीबन तमाम मुअर्रिखों ने लिखा है कि खालिद ने ऐसा दानिस्ता तौर पर किया था या उनके पास इतना वक्त नहीं था कि उन्होंने दूसरे दरवाजों पर जो सालार मुतय्यन किए थे उन्हें ना बताया कि आज रात वो क्या करने वाले हैं। खालिद ने अबू उबैदा तक को इत्ला ना दी कि वो बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे हैं। किसी भी तारीख में इस सवाल का जवाब नहीं मिलता कि खालिद ने ऐसी गलती क्यों की थी। अबू उबैदा वहां से बहुत दूर थे। उन्होंने शहर में शोर सुना तो कहने लगे कि रूमियों ने किसी दरवाजे से बाहर जाकर उस दरवाजे वाले मुसलमान दस्तों पर हमला किया है। रूमी ऐसे हमले पहले भी कर चुके थे। दूसरे दरवाजों वाले मुसलमान सालार भी गलतफहमी में रहे। खालिद शहर के अंदर इतने उलझ गए थे कि दूसरे सालारों को अंदर ना बुला सके। उन्होंने शायद ये भी सोचा होगा कि दूसरे सालार दरवाजों के बाहर अपने दस्तों को तैयार रखें ताकि रूमी फौज किसी दरवाजे से भाग ना सके। ये भी जहन में रखें कि मुसलमान दस्ते शहर की फसील और दरवाजों से करीब नहीं थे। वो फसील से कम एक एक मील दूर थे। करीब होकर वो तीरों की जद में आते थे। इतनी दूर से वो शहर के अंदर का शोर अच्छी तरह सुन नहीं सकते थे। तो अम्मा को जब इत्ला मिली कि मुसलमान शहर में दाखिल हो गए हैं तो उसने अपने मशीरों को बुलाया और पूछा, कौन कौन से दरवाजे से मुसलमान अंदर आए हैं? किसी ने जवाब दिया, सिर्फ एक दरवाजे से जनाब, शर्की दरवाजे से, बाकी दरवाजे बंद हैं। क्या किसी ने फसील पर जाकर देखा है? क्या मुसलमानों की बाकी फौज भी करीब आ गई है? जी जनाब, देखा है। उनके बाकी दस्ते जहां पहले थे वहीं हैं। बाबे जाबिया को देखा है? क्या अबू उबैदा के दस्ते भी आगे नहीं आए? नहीं, वो दस्ते भी आगे नहीं आए। ये सिर्फ उनके सिपा सालार खालिद इब्ने वलीद के दस्ते हैं। तो अम्मा के मशीर और सालार आ गए। तो अम्मा ने उनसे कहा, हम शहर को नहीं बचा सकेंगे। मुझे अभी तक किसी ने नहीं बताया कि मुसलमानों ने दरवाजा किस तरह खोल लिया है। उन्हें अंदर से कोई मदद नहीं मिल सकती थी। एक मशीर ने कहा, क्या फायदा ये सोचने का कि मुसलमान शहर में किस तरह दाखिल हो गए हैं? वो अंदर आ गए हैं। अब ये सोचना है कि क्या किया जाए। एक और मशीर ने कहा, उसी मंसूबे पर अमल किया जाए जो हमने पहले सोचा था। अबू उबैदा को सुलह का पैगाम भेजें। इस मसले पर कुछ तबादला ख्यालात होता रहा। आखिर तय पाया कि अबू उबैदा की तरफ एक इलीची भेजा जाए। तो अम्मा ने हुक्म दिया और मैंने जो दस्ते महफूज रखे हुए हैं उन्हें उधर भेज दिया जाए जिधर मुसलमान अंदर आ गए हैं। उन्हें मेरा पैगाम दिया जाए कि दमिश्क शहर की नहीं बल्कि सल्तनत रूम की आबरू और आन उनके हाथ में है। वो जाने कुर्बान कर दें और मुसलमानों के सालार इब्ने वलीद को जिंदा या मुर्दा मेरे पास लेकर आएं। हेनरी स्मिथ, अबू सईद वाकिदी और तिबरी ने लिखा है कि तुअम्मा ज़हनी तौर पर हथियार डाल चुका था। वो अपने महफूजा के दस्तों को इसलिए शहर की लड़ाई में झोंक रहा था कि खालिद को अपने फरेबकाराना मंसूबे की कामयाबी तक रोका जा सके। उसके यहूदी और ईसाई मशीर मामूली दिमागों के आदमी नहीं थे। रात गुजरती जा
جا رہی تھی اور شہر کے اندر کی لڑائی بڑھتی جا رہی تھی۔ اب گلیوں میں لڑائی ہو رہی تھی۔ پلہ خالد کے دستوں کا باری تھا۔ رومیوں کے محفوظہ کے دستوں نے خالد کے لیے مشکل پیدا کر دی، لیکن خالد ہمت ہارنے والے نہیں تھے۔ ان کے آگے بڑھنے کی رفتار کم ہو گئی تھی۔ ادھر ابو عبیدہ فجر کی نماز پڑھ چکے تو انہیں بتایا گیا کہ رومی سپہ سالار کے 2 ایلیچی آئے ہیں۔ ابو عبیدہ نے انہیں بلا لیا۔ ابو عبیدہ نے ایلیچیوں سے کہا، کیا تمہارے سالار کے ابھی ہوش ٹھکانے نہیں آئے؟ کہو تم کیوں آئے ہو؟ ایک ایلیچی نے کہا، سپہ سالار توامہ کا پیغام لائے ہیں، جب تک ہتھیار نہیں ڈالو گے میں صلح کے لیے تیار نہیں ہو سکتا۔ دوسرے ایلیچی نے کہا، اے عرب کے رحم دل سالار، ہم لڑائی اور خونریزی ختم کرنے آئے ہیں۔ سپہ سالار توامہ نے ہمیں پیغام دیا ہے کہ وہ ہتھیار ڈالنے پر رضامند ہے۔ ہم صرف یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں شہر سے نکل جانے دیا جائے، شہر میں لوٹ مار نہ ہو اور کسی کو قتل نہ کیا جائے۔ ہر شہری اور فوجی اپنے ساتھ اپنا جو مال و اموال لے جا سکتا ہے لے جانے کی اجازت دی جائے۔ ہم نہ حق خون بہانے نہیں آئے اے رومیوں، خدا کی قسم میں اپنے ان ساتھیوں کا خون تمہیں معاف نہیں کر سکتا جو تم نے بہایا ہے۔ شہنشاہ ہرکل کے داماد سپہ سالار توامہ نے کہا ہے کہ ہم تاوان ادا کریں گے۔ آپ اسے شاید جزیہ کہتے ہیں یا جو کچھ بھی کہتے ہیں، ہمارا شہنشاہ اللہ ہے۔ تم نے ہرکل کو اس طرح شہنشاہ کہا ہے جیسے وہ ہمارا بھی شہنشاہ ہو اور وہ ہمیں خیرات دے رہا ہو۔ ہرکل ہتھیار ڈال دے گا تو بھی ہم اسے شہنشاہ ہی کہیں گے۔ ہم اس کے نوکر ہیں اور اس کا حکم بجا لاتے ہیں۔ کیا آپ ہم پر اور دمشق کی عورتوں اور بچوں پر رحم نہیں کریں گے؟ دوسرے ایلیچی نے کہا، اے سالار مدینہ، دمشق کے شہری تو لڑائی نہیں چاہتے تھے، وہ تو بہت پہلے سے سپہ سالار توامہ کو کہہ رہے تھے کہ مدینہ والوں کے ساتھ صلح کر لو۔ اگر اسلام کے متعلق ہم نے جو سنا ہے وہ درست ہے تو آپ کو زیادہ نہیں سوچنا چاہیے۔ خدا کی قسم تم میرے سپہ سالار خالد بن ولید کے پاس جاتے تو وہ بھی وہی کہتا جو میں کہوں گا۔ ہمارے آگے جو جھک جاتا ہے اور ہم سے جو صلح کی بھیک مانگتا ہے اسے ہم بخش دیتے ہیں کہ اسلام کا حکم یہی ہے۔ اگر کوئی آخری دم تک لڑے اور ہم بزور شمشیر اس سے ہتھیار ڈلوائیں تو پھر ہم اسے رحم کے قابل نہیں سمجھتے۔ اس وقت خالد شہر کے مشرقی حصے میں لڑ رہے تھے اور وہ رومی فوجیوں اور ان شہری جوانوں کا جو اپنی فوج کے دوش بدوش لڑ رہے تھے صفایا کرتے جا رہے تھے۔ رومیوں کی فوج دوسرے دروازوں کے آگے بھی چلی گئی تھی۔ اس طرح یہ فوج تقسیم ہو کر کمزور ہو گئی تھی۔ اس سے خالد نے بہت فائدہ اٹھایا۔ ادھر باب جابیہ کھل گیا اور ابو عبیدہ اپنے دستوں کے ساتھ توامہ کے ایلیچیوں کی رہنمائی میں شہر میں داخل ہوئے۔ توامہ نے 3 اور دروازے کھول کر اعلان کرا دیا کہ صلح ہو گئی ہے اور رومی دمشق سے جا رہے ہیں۔ معاہدہ ہو گیا ہے کہ لوٹ مار نہیں ہوگی۔ مسلمان کسی شہری کو قتل نہیں کریں گے اور کسی عورت کو مسلمان اپنے قبضے میں نہیں لیں گے۔ غروب آفتاب میں کچھ وقت ابھی باقی تھا جب ابو عبیدہ شہر میں داخل ہوئے تھے۔ خود توامہ نے آگے بڑھ کر ابو عبیدہ کا استقبال کیا۔ توامہ کے ساتھ اس کا ایک سالار ہربیز بھی تھا جو دمشق کا بڑا پادری تھا۔ ابو عبیدہ نے توامہ اور ہربیز سے کہا، اے رومیو، تم خوش قسمت ہو کہ تم نے خود ہی شہر ہمارے حوالے کر دیا ہے۔ اس سے تم نے اپنے آپ کو، اپنی فوج اور اپنے شہریوں کو بہت بڑی ذلت سے بچا لیا ہے اور اپنے مال و اموال کو بھی بچا لیا ہے۔ یہ شور کیسا ہے؟
کیا کہیں لڑائی ہو رہی ہے؟ تو اما نے جھوٹ بولا، لوگ صلح کی خوشی میں شور و غل مچا رہے ہیں، وہ دیکھے میری فوج دیوار کے ساتھ کھڑی ہے، سب کے ہتھیار زمین پر پڑے ہیں۔ اس وقت خالد شہر کے اس حصے پر غالب آ چکے تھے جس میں رومی فوج کے 2-3 دستوں نے ان کا مقابلہ کیا تھا۔ اب خالد بچ بچ کر آگے بڑھ رہے تھے۔ وہ حیران تھے کہ شہر کی باقی فوج ان کے مقابلے کے لیے کیوں نہیں آ رہی۔ اسے خالد پھندہ سمجھ رہے تھے۔ اسی خطرے کے پیش نظر وہ محتاط ہو کر آگے بڑھ رہے تھے۔ باہر سے ان کا رابطہ ٹوٹ گیا تھا۔ انہیں ایسی توقع نہیں تھی کہ دروازے کھل جائیں گے اور ان کی باقی فوج بھی اندر آ جائے گی۔ خالد اپنے آپ کو بڑی ہی خطرناک صورتحال میں پھنسا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ دمشق کے وسطی حصے میں شہر کا بڑا گرجا تھا جو کلیسائے مریم کہلاتا تھا۔ ابو عبیدہ کو وہاں لے جایا جا رہا تھا۔ وہ گرجے کے قریب پہنچے ہی تھے کہ خالد اپنے محافظوں کے ساتھ ادھر آ نکلے۔ انہوں نے ابو عبیدہ کو ایسے پرامن انداز سے توأمہ وغیرہ کے ساتھ دیکھا کہ ان کی تلواریں نیاموں میں تھیں تو خالد بن ولید پریشان ہو گئے۔ ابو عبیدہ نے خالد اور ان کے محافظوں کو دیکھا۔ خالد کے ہاتھ میں تلوار اور ڈال تھی۔ تلوار خون سے لال تھی، دستے تک خون گیا ہوا تھا۔ خالد پسینے میں نہائے ہوئے تھے اور ان کے کپڑوں پر خون کے بے شمار چھینٹے اور دبے تھے۔ ان کا سانس پھولا ہوا تھا۔ خالد کے محافظوں کی بھی حالت ویسی ہی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ خالد لڑتے ہوئے یہاں تک پہنچے تھے۔ محافظوں کے پاس برچیاں تھیں جن کی انیاں جیسے خون سے نکالی گئی تھیں۔ خالد اور ابو عبیدہ ایک دوسرے کو حیرت زدگی کے عالم میں دیکھتے رہے۔ ابو عبیدہ نے آخر سکوت توڑا اور خالد سے کہا، ابو سلیمان، کیا تو اللہ کا شکر ادا نہیں کرے گا کہ اس کی ذات باری نے شہر ہمیں عطا کر دیا ہے؟ اللہ نے صلح منظور کرنے کی سعادت مجھے عطا فرمائی ہے۔ ان لوگوں نے بغیر لڑے میرے آگے ہتھیار ڈال دیے ہیں، پھر تو کیوں خون ٹپکاتی تلوار اپنے ہاتھ میں لیے پھرتا ہے؟ میں نے انہیں شہر سے اپنے مال و اموال لے جانے کی اجازت دے دی ہے۔ خالد نے کہا، ابو عبیدہ، کون سی صلح کی بات کرتے ہو؟ کیا تو دیکھ نہیں رہا کہ میں نے لڑ کر یہ شہر حاصل کیا ہے؟ خدا کی قسم، رومیوں نے مجھے امن اور صلح کا پیغام دے کر اندر نہیں بلایا۔ میرے لیے انہوں نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ میں خود شہر میں داخل ہوا ہوں۔ میں نے خون بہایا ہے اور میرے آدمیوں کا خون بہایا گیا ہے۔ میں رومیوں کو یہ حق نہیں دے سکتا کہ یہ خیر و عافیت سے شہر سے نکل جائیں۔ ان کے شہر کے خزانے اور جو کچھ بھی شہر میں ہے وہ ہمارا مال غنیمت ہے، اور میں نہیں سمجھ سکا کہ یہ صلح کس نے کی ہے اور کیوں کی ہے۔ ابو سلیمان، میں اور میرے دستے پرامن طریقے سے شہر میں داخل ہوئے ہیں۔ دیکھ، شہر کے دروازے کھل گئے ہیں۔ اگر تو میرے فیصلے کو رد کرنا چاہے تو کر دے، لیکن یہ سوچ کہ میں دشمن کے ہتھیار ڈالنے پر اسے بخشش کا وعدہ دے چکا ہوں۔ اگر یہ وعدہ پورا نہ ہوا تو رومی کہیں گے کہ مسلمان وعدوں کے کچے ہیں، اور اس کی زد اسلام پر بھی پڑے گی۔ خالد کی حالت یہ تھی کہ غصے سے ان کے ہونٹ کانپ رہے تھے۔ وہ برداشت نہیں کر سکتے تھے کہ سالار اعلیٰ وہ ہوں اور صلح کے معاہدے کوئی اور کرتا پھرے۔ ابو عبیدہ اپنی بات پر اس طرح اڑے ہوئے تھے کہ انہیں پرواہ ہی نہیں تھی کہ خالد خلیفہ کی طرف سے سالار اعلیٰ مقرر کیے گئے ہیں، تو اما اس کا نائب سالار، ہربیس، پادری اور مشیر وغیرہ الگ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ انہیں اپنی چال کامیاب ہوتی نظر آ رہی تھی، بلکہ چال ضرورت سے زیادہ کامیاب ہو رہی تھی۔ وہ اس طرح کہ مسلمانوں کا سپہ سالار اور اس کا قائم مقام سالار آپس میں لڑنے پر آ گئے تھے۔ ابو عبیدہ کی جگہ کوئی اور سالار ہوتا تو خالد اسے سالاری سے معزول کر کے سپاہی بنا دیتے یا اسے واپس مدینہ بھیج دیتے، لیکن وہ ابو عبیدہ تھے جنہیں رسول اکرم نے امین الامت کا خطاب دیا تھا۔ انہیں الاسرم بھی کہتے تھے کیونکہ ان کے سامنے کے دام
दांत ओहद की जंग में शहीद हुए थे। मशहूर मुअर्रिख इब्न कतैबा और वाकिदी ने लिखा है कि रसूलुल्लाह को अबू उबैदा से खास मोहब्बत थी। ये भी लिखा गया है कि अबू उबैदा दांत वालों से ज्यादा खूबरू लगते थे। उनका ज़हद व तकवा ज़रबुल मिसल था। खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनका बहुत एहतराम करते थे और मुजाहिदीन उनके इशारे पर जाने कुर्बान करने को तैयार रहते थे। खालिद के दिल में अबू उबैदा का इतना एहतराम था कि मैदान जंग में दोनों की पहली मुलाकात हुई तो खालिद घोड़े पर सवार नहीं थे, अबू उबैदा घोड़े पर सवार थे। खालिद चूंकि सालार आला थे इसलिए अबू उबैदा ने उतर कर खालिद से मिलना चाहा, लेकिन खालिद ने उन्हें रोक दिया और कहा कि मेरे दिल में अपने एहतराम को कायम रखें। वो अबू उबैदा अब खालिद से पूछे बगैर दुश्मन के मुतालिक बड़ा अहम फैसला कर बैठे और उसे बदलने पर आमादा नहीं हो रहे थे। अबू उबैदा अशरा मुबशरा में से भी थे। अबू उबैदा की तमाम खूबियों और इस्लामी माशरे में उनकी कदर व मंजिलत को तस्लीम करते हुए उस दौर के वक़ुआ निगार और मुअर्रिख लिखते हैं कि जंगी उमूर की जो सूझबूझ खालिद में थी वो अबू उबैदा में नहीं थी। वो बारीकियों को नहीं समझते थे, अलबत्ता हर्ब व ज़र्ब में महारत रखते थे। अबू उबैदा ने कहा, मैं तुझे अमीर मानता हूँ अबू सुलेमान, लेकिन ये सोच कि मैं अपने दस्तों के साथ पुरअमन तरीके से शहर में लाया गया हूँ। खालिद ने कहा, इब्नुल जरा आ तुझे दिखाऊं कि मैं शहर में किस तरह दाखिल हुआ हूँ और रात से अब तक मुझे कैसी लड़ाई लड़नी पड़ी है। इन रूमियों ने देखा कि ये लड़ नहीं सकते और मैं शहर की ईंट से ईंट बजा दूंगा तो ये तेरे पास जा पहुंचे, मैं इन्हें माफ नहीं करूंगा। अबू उबैदा ने दबदबे से कहा, अबू सुलेमान क्या तू अल्लाह से नहीं डरता? मैंने इन्हें अपनी पनाह में ले लिया है, इनसे हिफाजत का वादा कर चुका हूँ। लेकिन खालिद अबू उबैदा की बात मानने पर आमादा नहीं थे। अबू उबैदा ने अफसोस के लहजे में कहा, अबू सुलेमान, मैंने जब इनकी शर्तें सुनकर हिफाजत का वादा दिया था उस वक्त मुझे गुमान तक नहीं था कि तू मेरे फैसले पर एतराज करेगा। मैं ये भी नहीं जानता था कि तू लड़ रहा है। मैंने अपने अल्लाह और रसूल के अहकाम के मुताबिक उन्हीं के नाम पर रूमियों को बख्श दिया है। समझ ले अबू सुलेमान, मेरी बात समझ ले, मुझे बदअहदी का इर्तिकाब ना करने दे। दोनों के दरमियान बहस चलती रही। खालिद के महाफिजों को भी गुस्सा आ गया। वो तलवारें सूंद कर तुअम्मा और उसके साथियों पर झपटे। वो उन्हें कत्ल कर देना चाहते थे। उन्हें किसी तरह शक हो गया था कि ये रूमियों की चाल है जो 2 सालारों को लड़ा रही है। महाफिजों ने तुअम्मा वगैरह पर हल्ला बोला तो अबू उबैदा दौड़कर उनके आगे हो गए। अबू उबैदा ने कहा, खबरदार, पहले कुछ फैसला होने दो। ये अभी मेरी पनाह में है और तुम्हें जब तक कोई हुक्म नहीं मिलता तुम कोई हरकत नहीं कर सकते। खालिद ने अबू उबैदा के इस हुक्म को भी बर्दाश्त किया। खालिद की मौजूदगी में अबू उबैदा कोई हुक्म नहीं दे सकते थे। ये सूरत हाल मुसलमानों के लिए अच्छी नहीं थी। एक गलती तो खालिद से हुई थी कि कमान फेंक कर शहर में दाखिल होने जैसा खतरनाक काम कर रहे थे, मगर अबू उबैदा को इत्ला ना दी, हालांकि वो खालिद के कायम मकाम सालार थे। खालिद ने तो उन सालारों में से भी किसी को ना बताया जो शहर के दूसरे दरवाजों के सामने अपने दस्तों के साथ मौजूद थे। इसके बाद गलती अबू उबैदा की थी, जिन्होंने वो फैसला किया जो सिर्फ सालार आला को करना चाहिए था। खालिद और अबू उबैदा के दरमियान ये झगड़ा उनकी अना का मसला बनकर कोई नागवार सूरत इख्तियार कर सकता था, लेकिन ये उस दौर का वाकया है जब मुसलमान आपस के किसी झगड़े को जाती मसला नहीं बनाया करते थे और उनका हाकिम अपने आप को आजकल के हाकिमों की तरह नहीं समझा करते थे।
खालिद ने दूसरे सालारों को बुलाया। उस वक्त तक दूसरे दस्ते भी शहर में आ चुके थे। सालार जब खालिद के पास आए तो खालिद ने अपना और अबू उबैदा का झगड़ा उनके आगे रख दिया। सालारों ने आपस में बहस मुबाहिसा करके खालिद से कहा, इब्ने वलीद, अबू उबैदा को ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन वो जो फैसला कर चुके हैं हमें उसी पर अमल करना चाहिए, वरना ये खबर दूर दूर तक फैल जाएगी कि मुसलमान धोखेबाज हैं, सुलह और आम माफी का वादा करके फिर लूटमार और कत्लेआम करते हैं। सालार शर्जील बिन हसन ने कहा, इब्ने वलीद, हमने पहले देखा है कि बाज शहर हमें मुज़ाहमत के बगैर मिल गए थे। उसकी वजह ये थी कि उन शहरों में हमारी वहां आमद से आगे आगे ये खबर मशहूर हो गई थी कि मुसलमानों की शर्तें सख्त नहीं होती और अपनी शर्तों पर कायम रहते हैं और रहमदिली से हर किसी के साथ पेश आते हैं। इब्ने वलीद, हमें इस रिवायत को बरकरार रखना चाहिए, वरना फिर हमें कोई शहर आसानी से नहीं मिलेगा। खालिद ने गुस्से को दबाते हुए कहा, खुदा की कसम, तुम सब ने मुझे मजबूर कर दिया है। रूमी सालार, तुअम्मा और हरबीज जरा दूर खड़े अपनी किस्मत के फैसले का इंतजार कर रहे थे। खालिद ने उनकी तरफ देखा तो गुस्सा फिर तेज हो गया और कहने लगे, मैं तुम सब का फैसला कबूल करता हूँ, लेकिन इन दोनों रूमी सालारों को नहीं छोड़ूंगा।